इतनी सख्ती से मुहासबा किया गया तो लोगों ने नौकरियां छोड़ दी, चौधरियों ने चौधराहट छोड़ दी, मुखिया ने मुखिया छोड़ दी, क्योंकि उसमें कोई फायदा ही नहीं था। तो ख्यालात थे। ख्वानदगी हासिल करने के बाद थोड़ा बहुत पढ़ लिया, फारसी की 2-4 किताबें भी पढ़ ली और इस्लाम के बारे में आगाही हो गई, तो उसने एक आलिम दीन को बुलाया, मशहूर आलिम दीन को, और उसने कहा कि मैं उन अहलकारों के हाथ काटना चाहता हूँ जो नाजायज रिश्वत लेकर पैसा लेना चाहते हैं, आप क्या कहते हैं? उसने कहा हुजूर मैं कुछ कह नहीं सकता, बस मैं आपसे ये कहता हूँ कि बस मुझे जान की ईमान दे दे, क्योंकि अगर मैं सच बोलूँगा तो मैं हुजूर को पसंद आएगा, झूठ बोलूँगा तो हुजूर दूसरे उलमा से पता कर लेंगे और फिर मुझे झूठा करके फिर मेरी जान खतरे में होगी। अलाउद्दीन ने दिलासा दिया, तुम फिक्र न करो, तुम बताओ वो अहलकार जो रिश्वत लेते हैं और मेरे माल से, मैं चाहता हूँ जिस तरह चोर के हाथ काटे जाते हैं तो इनके भी हाथ काटे जाएं, शरअ क्या कहती है? उसने कहा जी शरअ मोहम्मदिया के तहत अहलकारों के से आप पैसा तो वसूल कर सकते हैं जबरदस्ती करके, लेकिन उनके हाथ नहीं काट सकते। अलाउद्दीन ने कहा तुमने वजह कहा, मैं ऐसा ही करता हूँ कि उनसे सख्ती से उनका एक एक पैसा उनसे निकाल लेता हूँ। अच्छा ये बताओ, मैंने हुकूमत में आने से पहले दौलताबाद या देवघरी में जो दौलत हासिल की थी, तो उसका माल जो है वो शाही खजाने में दाखिल हो या बैतुल माल में, या मेरी जाती मिल्कियत रहेगी? तो उसने कहा हुजूर मैं इस बारे में बताऊंगा तो आज आप नाराज हो जाएंगे। उसने कहा नहीं तुम बताओ इसमें। तो उसने कहा कि जनाब अगर आपने अपनी जाती मेहनत से और हमले से वो पैसा लिया है देवघरी से, तो वो जाहिर है कि बादशाह को हुआ, लेकिन अगर बादशाह ने लश्कर की मदद से ये दौलत हासिल की है तो फिर सारे लश्कर का इसमें हिस्सा है और इसमें बादशाह का भी एक हिस्सा होगा। वो नाराज हो गया बहुत अलाउद्दीन, कहने लगा अच्छा ये बताओ ये इस दौलत में मेरा और मेरे बच्चों को कितना हिस्सा है? उसने कहा हुजूर इसके भी 3 जवाब है। नंबर 1, आपको इतना ही हिस्सा मिलेगा जितना आम सिपाही को मिलता है। नंबर 2, लेकिन कुछ उलमाए कराम कहते हैं कि बादशाह का हिस्सा उसके अमीरों से ज़रा ज़्यादा हो तो बादशाह का हो सकता है, लेकिन कुछ उलमा कराम ये कहते हैं कि रोब दाद कायम रखने के लिए बादशाह को लामहदूद माल और दौलत पे अख्तियार है, तो ये भी कर सकता है। फिर इसने कहा अच्छा मैं तुमसे ये सवाल करता हूँ कि आम सिपाही जो लामबंदी में जंग में हाजिर नहीं होते तो मैं उनसे 3 साल के पैसे जबरन वसूल करता हूँ जब भी वो हाजिर होते हैं, और बागियों से मैं ऐसा सुलूक करता है, न सिर्फ बागी बल्कि इसके 20 बच्चों को कोल्हू में डलवा देता हूँ और उनका माल और असबाब शाही खजाने में दाखिल करता हूँ। इसी तरह शराबियों, बदकारों और चोरों को मैं शदीद किस्म की सजाएं देता हूँ। तो क्या मेरा ये अमल शरई है गैर शरई? काजी ने हाथ जोड़ कहा हुजूर अर्ज ये है कि आपकी पसंद का जवाब दूं या शरई? नहीं शरई से तुम जवाब दो। उसने कहा शरई मोहम्मदी के तहत ये सारे आपके एक्शन गलत हैं, बाकी के 20 बच्चों को का कोई कसूर नहीं, उनको नहीं आप मरवा सकते अगर उन्होंने बगावत में हिस्सा न लिया हो या छोटे हों या नाफहम हों। इसी तरह गैर हाजिर सवार से कि जुर्माने में 3 साल की तनख्वाह वसूल करना भी। इसी तरह शराबियों से, बदकारों से और चोरों से भी उनके हद के मुताबिक सजा देना है, यह नहीं कि उनको जायदाद छीन ली जाए, उनको पैसा का मोहताज कर दिया जाए। ये बातें बता के काजी साहब रवाना हो गए घर। घर वालों से कहा कि मुझे
میں غسل کرتا ہوں، میرا کفن سیو، اب میرا آخری وقت ہو گیا، اور بادشاہ کے غضب کا انتظار کرتا ہے۔ ادھر علاؤالدین قاضی صاحب کی باتوں سے اتنا ناراض ہوا کہ غصے میں حرم سرا میں چلا گیا۔ پھر ٹھنڈے دل سے غور کیا، قاضی صاحب کو بلا بھیجا اور ان کو انعام دیا، بولا تم نے صحیح کر دیا، میری آنکھیں کھول دی، میں بھی مسلمان کا بچہ ہوں، اتنی چیزیں سمجھتا ہوں، لیکن کیا کروں قاضی صاحب، آپ اگر شرع محمدی کے ساتھ چلتا ہوں تو یہ ملکی نظام میں نہیں چلا سکتا، ملکی نظام میں اتنی گڑبڑ ہے اور لوگ اتنے بدمعاش ہیں کہ مجھے سختی کرنا پڑتی ہے۔ بہرحال اس نے قاضی صاحب کو انعام اکرام دے کر رخصت کر دیا۔ علاؤالدین خلجی نے مغلوں سے بے شمار لڑائیاں لڑی، ان کو شکست دی، اور ساتھ ساتھ اس نے ان راستوں کو جن کے ذریعے مغل آتے تھے سینٹرل ایشیا سے، انہوں نے مضبوط قلعے بنائے، فوجیں رکھیں اور فوجوں کو مضبوط کیا۔ علاؤالدین نے سوچا کہ وہ کس طرح فوجوں کی تعداد بڑھائے تاکہ ہندوستان کے وہ علاقے جو فتح نہیں ہوئے ان کو بھی فتح کی جائے اور منگولوں کے حملے سے بچا جائے۔ اس سلسلے میں اس نے اپنے امراء سے مشورہ کیا، انہوں نے کہا وہ اسی صورت میں ہو سکتا ہے جب فوجیوں کی تنخواہیں زیادہ ہوں لیکن اشیاء سستی ہوں، کھانے پینے کی چیزیں، آٹا، دال، چینی، گھوڑے کے سامان، تلوار، تیر، تفنگ، اگر یہ سستے ہوں گے تو لوگ زیادہ سے زیادہ فوج میں بھرتی ہوں گے۔ تو اس نے فردر کہا کہ یہ میں کس طرح کرتا ہوں، پھر اس کے عمرا نے مشورہ دیا تو اس نے باقاعدہ غلہ کے بارے میں قواعد بنائے کہ غلہ جو ہے کس طرح کلیکٹ کیا جائے گا، کھیت پہ غلہ کس طرح تقسیم ہوگا، اور بادشاہ کے جو شاہی غلے خانے ہوں گے وہاں کون سا غلہ جمع کرایا جائے گا۔ اسی طرح اس نے غلے کو اگر کم ہو جائے تو سرکاری گوداموں سے کس طرح نکالا جائے گا۔ تو بڑے عرصے تک علاؤالدین خلجی کے دور میں چیزوں کی ارزانی رہی، بہتات رہی۔ پھر اسی طرح اس نے کپڑوں کے متعلق لکھا، کپڑوں کی درجہ بندی کی، کپڑوں کی مارکیٹ قائم کی، شاہی مارکیٹ قائم کی جہاں پہ ریٹ مقرر تھے، وہی ریٹ پورے ملک میں چلتے تھے۔ تو اسی طرح گھوڑوں کی قسمیں درجہ بندی کی گئی، گھوڑوں کی قیمتیں مقرر کی گئیں، اور اسی طرح غلاموں اور کنیزوں کی قیمتیں مقرر کی گئیں، اتنے پہ غلام خریدے اور بیچے جائیں گے، اتنے پہ، اس سے زیادہ بادشاہ سزا دے گا۔ اسی طرح اونٹ، گائے، بھینس، بکری، بھیڑ، ان سب کی، مرغی کے چوزے، انڈے، ان سب کی قیمت مقرر کی گئی، بلکہ آگے بڑھ کر سوئی، دھاگا، معمولی چیزوں کی قیمتیں مقرر کر دی گئی۔ تو ایک دن دربار میں ایک نے کہا، حضور آپ نے سب چیزوں کی قیمت مقرر کر دیا، اب اس وقت کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کی پہلے سے قیمت مقرر نہ ہو، گو درجہ بندی ہے لیکن قیمتیں مقرر ہیں، اس سے آگے پیچھے کوئی نہیں ہو سکتا، لیکن آپ نے ایک چیز کی قیمت مقرر نہیں کی جس سے بڑی خرابی ہمارے نوجوانوں کی اور ہمارے سپاہیوں کی بڑی خرابی ہے۔ علاؤالدین نے پوچھا وہ کون سی چیز ہے، اس نے کہا طوائفوں کا۔ حضور طوائفیں تو ابھی بھی وہی کر رہی ہیں جو ان کی مرضی، جتنی قیمت چارج کریں۔ علاؤالدین مسکرایا، اس نے کہا کہ ان کی بھی درجہ بندی ہوگی۔ پھر رقص، گانے بجانے اور ان تمام کی درجہ بندی کی گئی اور ان کی قیمتیں مقرر کی، 3 درجوں میں طوائفوں کو تقسیم کر دیا گیا، اور کوتوال سے کہا گیا کہ ان کے چودھریوں کو بلا کے طوائف بروتھل کے چودھریوں کو بلا کے ہدایت کر دیں کہ کوئی طوائف اس سے زیادہ پیسہ چارج نہ کرے۔ یہ اس کی وجہ سے کیا ہو گیا، پھر اس نے تنخواہوں میں بھی اضافہ کیا، جو فتوحات ہوتی تھی، معلومات ہوتی تھی،
माल दौलत मिलती थी, मुल्क में अमन व अमान हुआ तो आमदनी में भी सरकारी इजाफा हुआ, तो उसने ज़्यादा फौज भर्ती कर ली जब ज़्यादा पैसा आया, और मुलाजमों फौजियों की तनख्वाहें भी बढ़ा दी, उससे फौजी भी खुश हो गए, तनख्वाहें भी ज़्यादा हो गई, चीज़ें भी सस्ती हो गई। अलाउद्दीन ने सुना कि राजा रतन सेन जो कैद खाने में कैद था, उसकी एक बीवी पद्मनी बड़ी हसीन है, और इतनी हसीन है कि वो किसी बादशाह के बीवी बनने के लायक है, किसी राजा के नहीं। तो इसने राजा रतन राय को पैगाम भेजा कि अगर तुम्हें आज़ादी चाहिए तो पद्मनी को मेरे पास भेज दो, पद्मनी को कहो कि वो आ जाए। पद्मनी इस वक्त किसी दूर दराज पहाड़ी इलाके में छुप गई थी। जब राजा ने तो एग्री कर लिया, लेकिन जब राजपूतों को पता पड़ा, राजा के साथियों को, तो वो आग बगोला होगा। उन्होंने कहा ये कैसे होगा कि मलका को राजा हवाले कर रहा है। तो उन्होंने कहा हम ऐसा ना होने देंगे। अभी बहस हो रही थी कि राजा की एक बेटी थी, बड़ी अक्लमंद थी, उसने कहा कि आप ऐसा करें कि एक जांबाजों का दस्ता तैयार करें, जो मशहूर कर दें कि हम पद्मनी को लेकर आए हैं, दिल्ली में कैद खाने तक रसाई हासिल करें और अचानक हमला करके राजा को आज़ाद करके ले आए, बात ही ख़त्म हो जाएगी। ये राजपूत सरदारों ने मशवरा पसंद किया राजा की बेटी का, और ऐसा ही किया। कैद खाने में पहुंच कर उन्होंने अचानक हमला करके राजा रतन सेन को आज़ाद कराया, अपने साथ लेके भेज गए। जब तक खिलजी सवार पहुंचते, ये अपने पहाड़ी इलाकों में पहुंच के निकल गया। इसी तरह रानी कमल देवी थी, वो राजा से छीन के इसने शादी कर ली थी और उसको मुसलमान कर लिया था। एक दिन उसने कहा अलाउद्दीन खिलजी से कि जब मैं वहां से लाई गई तो मेरी दो बच्चियां थी, एक बड़ी लड़की थी, एक छोटी लड़की थी। बड़ी लड़की तो इंतकाल कर गई बाद में, छोटी लड़की सुना है अब जवान हो गई है, मैं उसको देखना चाहती हूँ, मेरी आंखें तड़प रही हैं उसकी। तो इसने कहा, पैगाम भेजा अपने सिपहसालारों को कि जिस भी हैले से हो लड़की तो हाजिर करें कमला देवी की बेटी को। तो जब ये खबर सुनी तो राजपूतों ने कहा कि ऐसा कैसा होगा। रामदेव मराठा था, उसका बेटा जो था इसकी देविल्दी पे आशिक था, जिसको कमला देवी की बेटी पे वो चाहता था उससे शादी करे, लेकिन वो शादी न करना चाहता था क्योंकि राजपूत था, ये मराठा था, ये कम जात थे मराठे, तो वो शादी पे तैयार ना होता था। उसने कहा अगर आप ऐसा नहीं करेंगे, निकलवाया, तो फिर ये मुसलमान इसको छीन लेंगे, क्योंकि बादशाह का हुक्म आ गया कि इसको पहुंचाया जाए। तो उन्होंने दूर दराज के किलों में देविल्दी को भिजवा दिया, कमला रानी की बेटी को। अब वो सिपहसालार बड़ा परेशान था, जिसके जिम्मे लगाया था कि हर मुमकिन तरीके से लाके दो। तो इत्तेफाक की बात है कि उनको ये जाता हुआ लश्कर मिल गया, तो उन्होंने हमला कर दिया, समझा कोई और हिंदुओं का ये फौज है। लेकिन रानी की बेटी की जो मुलाजमा थी चिल्लाने लगी कि अरे ये देवी है, इसका एहतराम करो, कि रानी कंवल की बेटी है। जब ये सुना तो उन्होंने रानी कंवल को, देविल्दी को बरामद कर लिया और पालकी में बिठा के दिल्ली भेज दिया। दिल्ली में उसकी माँ मिलकर उससे बहुत खुश हुई, और अलाउद्दीन ने देखा कि उसका बेटा खिज़र खान उस पर आशिक है, तो उसने उसके साथ शादी कर दी। जो इसके आखिरी दिनों में पेश आया वो था 9 मुस्लिमों का कत्ल।
علاء الدین خلجی نے اعلان کر دیا جو نو مسلم ہیں وہ شاہی فوج سے نکال دیے جائیں، وہ جا کے کہیں اور نوکری کریں، عمرہ کے پاس چلے جائیں۔ ان میں سے کچھ تو چلے گئے امیروں کے پاس قبضے کرنے نوکری کرنے لگے، کچھ نے اس کی اپنی بے عزتی سمجھی اور گھر میں بیٹھ گئے۔ جب بے روزگار کے ہاں تو بہت تنگ ہوئے تو انہوں نے یہ طے کیا کہ کسی ہیلے بہانے سے جب علاء الدین شکار کے لیے جاتا ہے اس کو قتل کر دیا جائے۔ انہوں نے جان بازوں کا ایک لشکر تیار کیا۔ اس کی یہ بھنک مل گئی تو اس نے یہ حکم دے دیا کہ کوئی بھی نو مسلم نہ بخشا جائے، نہ بیوی، نہ بچے، نہ عورت، نہ مرد، اور ہر آدمی منگولوں کو، نو مسلموں کو قتل کر سکتا ہے، اور جتنا جو جس کو قتل کرے گا اس کی جائیداد، مال و اسباب سب کا مالک ہوگا۔ یہ تو بھائی تمام سپاہی تلوار ہاتھ میں لے کے نکلنے لگے جگہ جگہ اور نو مسلموں کو مارنے لگے، اور اس ہڑ بوم میں 14 سے لے کے 15,000 نو مسلم مارے گئے۔ علاء الدین کبھی بھی اپنے خلاف باقیوں کو، کیا اس کا بیٹا بھی کیوں نہ ہو، بخشتا نہیں تھا۔ پھر اباجی تھے، یہ ایک ایسا فرقہ وارانہ تھا کہ جو دہلی میں آ گئے تھے اور سال کے ایک دن جشن کرتے تھے جس میں محرمات کا خیال نہ رکھتے تھے، جس میں ماں، بہن، بیٹی، بیوی کی تمیز مٹ جاتی تھی۔ اس کا بھی اس نے حکم دے دیا کہ ان کو سب کو قتل عام کر دیا جائے۔ تو اباجی کے بھی قتل ہو گئے۔ ہندوستان میں تمام 900 سالہ دور حکومت میں سب سے زیادہ فتوحات علاء الدین خلجی کو ہی حاصل ہوئی۔ گجرات سے اس کے سردار ایک خواجہ سرا کو گرفتار کر کے لائے تھے، ہندو خواجہ سرا تھا، اس نے اس کو مسلمان کیا، اور پھر اس کے چاہت میں اتنا گرفتار ہوا کہ آنکھیں بند کر کے اس کی باتوں پہ عمل کرتا تھا جیسا وہ کہتے۔ دوسرا اس نے یہ کیا کہ بیٹوں کے تربیت میں کوئی دلچسپی نہ لی، بیٹے قبل تربیت ہی محل سے نکل کر ادھر ادھر گھومنے لگے اور مختلف عہدے حاصل کر لیے۔ انہوں نے ڈھنگ سے پڑھا لکھا بھی نہیں، اور اس کو خیال بھی نہیں آیا کہ بچوں کو بادشاہی کے لیے تیار کیا جائے۔ انہی دنوں اس کو بیماری ہو گئی، استسقاء کی، پیٹ کی بیماری ہو گئی، جس میں دن بدن کمزور ہوتا گیا۔ لیکن شہزادہ خضر خان اور ملکہ جہاں کی اپنے رات دن کے مشاغل اپنے تھے۔ شہزادے کو دلچسپی تھی شراب کی محفلوں سے، مست ہاتھیوں کو لڑانے سے اور پولو کھیلنے سے، وہ اپنا کرتا تھا۔ اور دوسری طرف ملکہ جو تھی اس کو شوق تھا پوتوں پوتیوں کے عقیقے، بیاہ، شادی، نواسوں، یہ اسی چکر میں لگے رہتی تھی۔ تو علاء الدین نے اکثر شکایت کرتا تھا ملک کافور سے، جس کو اس نے اپنا نائب بنا رکھا تھا، کہ دیکھو میرے ساتھ میں بیمار ہوں، یہ لوگ مجھے پتہ بھی نہیں کرتے اور دن رات اپنی مجلس آرائیوں میں رہتے ہیں۔ ملک کافور نے اس موقع کو اچھا سمجھا، اس نے کان بھڑکانا شروع کر دیا بادشاہ سے۔ مختلف مواقع پہ اس نے ثابت کر دیا کہ شہزادہ ہو، خضر خان یا دیگر شہزادے، یہ سارے آپ کے خلاف ہیں اور آپ کے خلاف بغاوت کے لیے تیاریاں کرتے رہتے ہیں۔ تو اس نے شہزادے کی گرفتاری کا اور ملکہ جہاں کو قید کرنے کا فرمان بھی علاء الدین خلجی سے حاصل کر لیا۔ ملک کافور کے داد پہ دونوں شہزادوں کی آنکھوں میں گرم سلائیاں ڈال دی گئیں، ان کو نابینا کر دیا گیا، اور اسی بیماری اور غم اور اس میں 20 سال حکومت کرنے کے بعد علاء الدین کا انتقال ہو گیا۔ کہتے ہیں کہ ملک کافور نے، اس خواجہ سرا نے اس کو زہر دیا تھا۔ علاء الدین خلجی نے اس طرح 20 سال حکومت کی۔
ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، شکریہ.